दिल की धड़कनें तेज़ हो रही हैं जैसे जैसे हम बढ़ रहे हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार अक़दस की जानिब। मज़ार मुबारक है और ये अलमारी है, इसमें आपके लिखे हुए कुछ किताबें मौजूद हैं। ये आपकी लिखी हुई किताबें और दिल दरिया समंदर से ये एक लिखा हुआ, ये देखिए ज़रा, और ये जनाब दरूद ताज लिखा हुआ है। ये जनाब जब मैंने देखा तो हैरान रह गया, दंग रह गया। अल्लाह ताला हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह ताला अलैह पर लाखों करोड़ों रहमतें नसीब फरमाए।
لیے چلتے ہیں آپ کو مزار پن اور انوار کی جانب، یار کے دم سے سلامت زندگی، ورنہ واصف ہے قیامت زندگی۔ تو عجوبہ سلوشن میں آپ کو یہ کیسا لگا؟ اگر آپ کو پسند آیا تو لائک اور سبسکرائب کیجیے تاکہ میں اور بھی یہ بنا سکوں۔ اور جاتے جاتے آپ کو یہ دیکھ لیجیے، اور سب سے آخر میں روزہ اقدس۔ تو میرے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی۔ میں آپ کا انتظار کروں گا، بہت مہربانی۔